मेमोरी पावर का ताल्लुक हमारे गुनाहों से है। हम फिल्में भी देखें, हम गाने भी सुने, हम गलत चीजें भी देखें और कुरान भी याद करके हाफिज कुरान भी बन जाए, वो हाफिज कभी पक्का हाफिज नहीं बन सकता, कच्चा हाफिज ही रहेगा वो। सवाल ये है, हमारे नबी दुनिया में आए क्यों हैं? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अंग्रेजी जबान वाले पर्पस बोलते हैं। नबी के दुनिया में आने का मकसद क्या है? बेअसते रसूल का मकसद क्या है? और अच्छी उर्दू, बेअसते रसूल का मकसद क्यों नबी दुनिया में आए हैं? सारे नौजवानों से मेरा सवाल है, अपने जहनों पे जोर डालें। जुमा है ना, जवाब नहीं मांगूंगा। अच्छी अंदाज सवाल का है, जवाब मैं ही दूंगा मिंबर पे खड़े होकर, कि कोई भी बोलने की जरूरत। कुरान में अल्लाह ने कह दिया, एक बार नहीं कई बार अल्लाह ने कहा, मैंने नबी को इसलिए भेजा है, नबी दुनिया में इसलिए आए हैं। बार बार आप एक आयत सुनते हैं, हुवल्लज़ी, वही अल्लाह है जिसने नबी को भेजा। किस लिए भेजा? मकसद अल्लाह ने बयान कर दिया। हुवल्लज़ी बाअस फिल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम, वही अल्लाह है जिसने एक रसूल को भेजा है, उम्मीयीन के अंदर भेजा है, अनपढ़ लोगों में भेजा है। क्यों आते हैं रसूल? हमारे नबी के आने का मकसद क्या है? कम से कम ये जुमला तो आप इस जुमा से लेकर जाओ ना इंशाअल्लाह। अल्लाह के नबी दुनिया में आए क्यों हैं? कुरान मजीद क्या कहता है? हुवल्लज़ी बाअस फिल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम, इसलिए आए हैं रसूल। आगे मैं पढ़ रहा हूं, कुरान पढ़ रहा हूं। यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। अलग अलग जगह पर यही आयत अलग अलग जगह पर थोड़े फर्क के साथ है, लेकिन मजमून टॉपिक ये है, कोई भी क़यामत की सुबह तक, तुम्हारी जिंदगी की आखिरी सांस तक, अगर तुम्हें कोई सवाल करे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में आने का मकसद क्या है, आप कुरान की ये आयत पढ़ दीजिए इंशाअल्लाह। सूरह जुमा में भी है आयत, ये सूरह जुमा में भी है। तर्जुमा क्या है? क्यों नबी दुनिया में आते हैं? कुरान क्या कहता है? एक रसूल को हमने भेजा है, एक रसूल को। तर्जुमा भी कैसा है देखो, यतलू अलैहिम आयातिही, पहला मकसद हमारे नबी के दुनिया में आने का तिलावत कलाम पाक, वो कुरान की आयतों की तिलावत करते हैं, पहला मकसद है। दूसरा मकसद व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, इस दुनिया में नबी आए हैं तालीम के लिए, इल्म सिखाने के लिए और लोगों के तज़किये तरबियत के लिए। मैं जरा जोर से ऊंचे पिच में बोला हूं इसलिए कि ये नबी का अंदाज है, जुमा में जरा ऊंचा बोलना। जरा आहिस्ता फिर बोलता हूं, बेअसते रसूल का मकसद क्या है? इल्म और तरबियत। अगर मैं एक जुमले में बोलूं तो क्या है? इल्म और तरबियत। सिर्फ इल्म नहीं, सिर्फ एजुकेशन नहीं, इल्म के साथ साथ नबी तरबियत भी लेकर आए। खाना सीधे हाथ से खाना, बाएं से नहीं खाना, बैठ के खाना, बात कैसे करना सामने वाले से, जो लोग अच्छे से जहन में रखो, रेवोल्यूशन अंग्रेजी में बोलते हैं लोग, इनकलाब उर्दू में बोलते हैं। सारी दुनिया ये मानती है जो रेवोल्यूशन नबी लेकर आए, दुनिया में कोई नहीं ला सका आज तक। मैं 24 साल से करीब करीब यहां जुमा दे रहा हूं, मैं कितना रेवोल्यूशन ला सका इस मस्जिद में मैं जानता हूं, आप जानते हैं, सबसे बेहतर अल्लाह जानता है। मेरे नबी को सिर्फ 23 साल मिले, 30 पर 3 साल, आपने दुनिया बदल दी। अल्लाह अकबर। हम घर नहीं बदल सकते, बच्चों को नहीं बदल सकते, 20 पर 3 साल में आपने सारी दुनिया बदल दी। सोच के देखो, जहन पे गौर करके देखो, जो आदमी ऊंट चराने जाता था, आपस में लड़ाई हो जाती, ये मेरी रस्सी वो तेरी रस्सी, ऊंट की रस्सी, लड़ाई होते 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 1 साल चलती लड़ाई हो, बीच में मुहर्रम आता तो मुहर्रम को उठा के पीछे करते, सफर को सामने कर लेते, लड़ाई जारी रखते हैं। उस कौम को नबी ने ऐसे बना दिया, घर में बीच में एक लकीर डालकर कहा, आधा तुम्हारा घर है, आधा मेरा घर है। आपने जिस्म को नहीं, अंदर से रूह को भी बदल दिया। सोचने के तरीके से लेकर सारी चीजें नबी ने बदल दी।
دنیا میں آنے کا مقصد اگر کوئی پوچھے نبی دنیا میں کیوں آئے ہیں، قرآن کی آیت پڑھیے انشاءاللہ۔ آپ تعلیم اور تربیت کے لیے آئے ہیں۔ قرآن مجید یہ بھی کہتا ہے تعلیم کے علم کے بارے میں، کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے اچھے سے یاد رکھو علم حاصل کرنا ضروری ہے۔ بغیر علم کے عمل گمراہی ہے۔ اچھے سے ذہن میں رکھ لو یہ جملہ، بغیر علم کے عمل گمراہی ہے، اس لیے کوئی بھی کام کرنے سے پہلے علم حاصل کرو۔ اسی لیے قرآن مجید میں سورہ محمد کی ایک آیت کریمہ ہے، فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ قرآن کی اس آیت کو پیش کر کے ایک جملہ لکھتے ہیں، یہ قرآن کی آیت یہ بتاتی ہے عمل کرنے سے پہلے، بولنے سے پہلے علم حاصل کرو۔ العلم قبل القول والعمل، امام بخاری نے باب باندھا ہے، کچھ بھی کرنے سے پہلے علم حاصل کرو، کوئی بھی کام کرنے سے پہلے۔ اور ایک بڑے عالم، بہت بڑے عالم، اللہ سے میں منبر پر دعا کرتا ہوں، اللہ مجھے، میری اولاد کو، آپ کی اولاد کو، امت کے ہر بچے کو اللہ ان کے جیسا بنائے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، کون کن کا نام لے رہا ہوں جی؟ یہ لوگ اماموں کو نہیں مانتے، کون بولتا ہے نہیں مانتے جی؟ ہم ان کے پیروں کی دھول کے برابر نہیں ہیں۔ منبر پہ کھڑے ہو کر میری اللہ سے دعا ہے، اللہ مجھے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جیسا بنائے۔ انہوں نے ایک بار شکایت کی اپنے بڑے، ان سے بڑے جو عالم ہیں نا یا ان کے برابر کے، ان کا نام ہے امام وکی، نام رکھ سکتے ہیں آپ، وکی۔ امام وکی سے انہوں نے شکایت کی، جو بھی پڑھتا ہوں دماغ میں نہیں رہتا، بھول جاتا ہوں۔ اے میرے اسٹوڈنٹس، اے میرے طلاب العلم، علم حاصل کرنے والے بچوں، ابھی تمہارا کل رزلٹ آیا ہے، تمہیں مبارک ہو، یہ دنیا میں ایک چھوٹا سا قدم ہے، یہ سب کچھ نہیں ہے، انشاءاللہ تمہارا اور رزلٹ آنے والا ہے۔ اللہ تمہیں نیٹ میں کامیاب کرے، اللہ تمہیں دنیا کی ہر میدان میں اللہ تمہیں کامیاب کرے، مگر یہ سب کچھ نہیں ہے۔ لوگ پوچھتے ہیں یاد نہیں رہتا مولوی صاحب، بھول جاتا ہوں مولوی صاحب۔ امام شافعی نے یہی سوال کیا امام وکی سے، بھول جاتا ہوں، کیا کروں؟ یاد رکھنے کا طریقہ کیا ہے؟ اللہ اکبر، نسخہ کیا ہے یاد رکھنے کا؟ امام وکی نے امام شافعی سے کہا، جملہ غور سے سنو، ان ھذا العلم نور ونور اللہ لا یعطی للعاصی، کا گناہ چھوڑ دو، گناہ کم کرو، دماغ میں قوت بڑھ جائے گی، حفظ کی، یاد کرنے کی قوت بڑھ جائے گی، اس لیے کہ جو علم ہے یہ نور ہے، اور گنہگار کو یہ نور نہیں ملتا۔ آپ گناہ زیادہ کرو گے تو بھولنا شروع کر لو گے، اس لیے اگر یاد رکھنا چاہتے ہو تو گناہ کم کرو، دیکھو دماغ کی قوت بڑھ جائے گی۔ الحمدللہ ہمارے پاس ایک استاد تھے، اللہ ان کی قبر کو نور سے بھرے، مولانا عبد المتین میمن جوناگڑھی رحمت اللہ علیہ، اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے، اعلیٰ علیین میں اللہ انہیں مقام عطا فرمائے، جنت الفردوس میں اللہ انہیں مقام عطا فرمائے۔ آج میں ان کے لیے دعا کر رہا ہوں، ایک وقت آئے گا اللہ جب چاہے گا میں اور آپ زمین کے نیچے رہیں گے، کوئی اور ہمارے لیے دعا کریں گے نہیں، ایسا ہی سلسلہ ہے نا، ہم ان کے لیے دعا کر رہے ہیں انشاءاللہ۔ ان کے بارے میں سارے لوگ گواہی دیتے ہیں، کبھی زندگی میں نکاح دیکھ کر نہیں پڑھا ہے، کبھی نماز میں غلطی نہیں ہوئی، اللہ نے وہ قوت حافظہ دیا اس لیے کہ وہ گناہ کم کرتے تھے۔ قوت حافظہ کا تعلق، میموری پاور کا تعلق ہمارے گناہوں سے ہے۔ ہم فلمیں بھی دیکھیں، ہم گانے بھی سنیں، ہم غلط چیزیں بھی دیکھیں، اور قرآن بھی یاد کر کے حافظ قرآن بھی بن جائیں، وہ حافظ کبھی پکا حافظ نہیں بن سکتا، کچا حافظ ہی رہے گا، وہ اس کا حفظ کبھی پختہ نہیں ہو سکتا۔ یہ علم کی فضیلت، یہ نور ہے، یہ